बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बट आई लव यू यार। खैर अपना ख्याल रखना। ज़ाद ने पहली मरतबा अपनी मोहब्बत का इससे इजहार किया था, ये सोच के कि ज़िंदगी उन्हें दोबारा ये मौका दे या ना दे। दोनों में से कोई नहीं जानता था। ज़ाद के फ़ोन बंद करते ही फ़हीमा उठी, वज़ू किया और इस मिशन की कामयाबी के लिए हाजत के नफल पढ़ने उठ खड़ी हुई। शाम में महनूर सा उसके कमरे में आई। बाहर आओ ज़रा, कहते साथ ही वो फ़हीमा के कमरे से चली गई। उसने अच्छे से दुपट्टा ओढ़ा, दिल में जितनी सूरतें याद थी खुद पर पढ़कर फूंकी और बाहर की जानब कदम बढ़ा दिए। जैसे ही लॉन्ज में पहुंची, एक ऊंचा लंबा आदमी चेहरे पर सख्त तासरात लिए, काली शलवार कमीज़ पर काली वॉस्केट पहने, हाथ में सिगार पकड़े बहुत क्रोफो से बैठा हुआ था। फ़हीमा के सामने आते ही जांचती नज़र से उसे देखा। फ़हीमा ने दिल में अल्लाह से अपने एतमाद बरकरार रखने की दुआ मांगी। तो तुम हो उस खबीज़ की मंजूर नज़र। फ़हीमा जान गई उसने किसको कहा। दिल तो क्या ज़ाद को गाली देने वाले का मुंह नोच ले, मगर इस वक्त उसे हर बात बर्दाश्त करनी थी। वो खामोश ही रही। कोई मोबाइल है इसके पास? अभी सच और झूठ का पता चल जाएगा। उसने महनूर साहब को मुखातब किया। मोबाइल कहाँ है तेरा? कमरे में, उसने मुख्तसर जवाब दिया। शुक्र था कि वह ज़ाद के कहने पर अमल कर चुकी थी। ज़ाद की दूरअंदेशी को उसने दिल में से रहा। जाओ जवाद, इसका मोबाइल लेकर आ। महनूर साहब ने जवाद को मुखातब किया। वो मुअद्दब बना खड़ा था। तेज़ से अंदर की जानब बढ़ा और इतनी देर फ़हीमा सरमा चौधरी की चुभती नज़र को खुद पर महसूस करती रही। जवाब वापस आया और मोबाइल सरमा चौधरी की जानब बढ़ाया। फ़हीमा ने एक और अक्लमंदी की थी कि ज़ाद के कुछ दिन पहले तक सब कॉल्स के रिकॉर्ड भी डिलीट कर दिया था। कॉल रिकॉर्ड बस तब भी तक आ रहा था जब यहाँ थी। सरमा चौधरी जिस उम्मीद पर बैठा था कि फ़हीमा के झूठ का पोल खुल जाएगा कि जब वो ज़ाद की हकीकत से नावाकिफ़ नहीं है, मगर उसके मोबाइल में ऐसा कुछ न मिलने पर वो गुस्से में पागल हो गया। ज़ाद और उसकी पूरी टीम इस वक्त हेड ऑफिस के कमरे में बैठी इस चिप की मदद से महर साहब के घर में होने वाली सरमा चौधरी की बकवास सुन रही थी। फ़हीमा का जाना जहाँ उनके लिए फ़ायदेमंद साबित होता वहीं उसकी बकवास और फ़हीमा के चेहरे पर पड़ने वाली थप्पड़ों की आवाज़ ने ज़ाद के अंदर इश्ताल भर दिया था। हाथ में पकड़े बार बार पर गिरफ्त इस कदर मजबूत होती गई कि वो 2 हिस्सों में टूट गया। सब ने टिक की आवाज़ पर ज़ाद की जान देखा, जो बंद मुट्ठी होंठों पर रखे अपने गुस्से को काबू करने के जतन में था। नहीं तो दिल चाह रहा था कि सरमा चौधरी को गोलियों से भून डाले, जिसने उसकी ज़िंदगी को अपने इंतकाम का निशाना बनाने का सोचा है और फ़हीमा के गालों को हाथ लगाया है। सुफियान ने उसकी कैफियत समझते हुए उसके कंधे पर हाथ रखा। आज रात ही रेड के लिए तैयार हो जाओ। मैं सरज़मीन को उस शख्स के गंदे वजूद से आज की रात पाक कर देना चाहता हूँ। ज़ाद ने किसी की भी जानब देखे बिना अपना फ़ैसला सुनाया। सब ने घड़ी की जानब देखा जहाँ शाम के 5 बजे थे। सब अपना अपना यूनिफॉर्म पहने और कुछ देर बाद मुझे टेबल पर उसके फार्म हाउस का नक्शा मिले। कहते साथ वो भी कुर्सी पीछे धकेल कर उठ खड़ा हुआ और तैयार होने चल पड़ा। हेड क्वार्टर में उस रूम की जानब ज़ाद पड़ा जहाँ उसका यूनिफॉर्म मौजूद था। पहले उसने वज़ू किया। उसके उठते हर कदम में एक अज़म था। वज़ू करके उसने यूनिफॉर्म पहना, फिर जायनमाज़ बिछाई। 2 नफल हाजत के पड़े। सलाम फेरकर जब हाथ उठाए तो उस मुल्क के बाद जो सबसे पहला ख्याल आया वो फ़हीमा का था। उसकी उस अज़ियत का था जो कुछ देर पहले उसने उठाई थी। अभी तो वो ये नहीं जानते थे कि फ़हीमा ज़ाद के निकाह में है, नहीं तो न जाने उसका क्या हशर करते। ऐ अल्लाह, मैंने अपनी हर फ़िक्र और परेशानी आपके सपुर्द की। मेरा हर रिश्ता, मेरी ये जान, मेरी हर चीज़ आप पर, आपके महबूब पर कुर्बान। ऐ अल्लाह, मेरी ज़िंदगी का मकसद आपने बुराई का ख़ात्मा करना लिखा है। आज फिर मैं इंसानों का इस्तेसाल करने वाले शैतान के ख़िलाफ़ जंग लड़ने चाह रहा हूँ। मुझे कामयाब फरमाइएगा। हक़ और बातिल की जीत में मेरी रहनुमाई और मदद करवाइएगा और मेरी चाहत, मेरी इज़्ज़त की कोई बेहरमती न करे। मैंने हमेशा लोगों की अमानतों और इज़्ज़तों की हिफाज़त की है। मेरी इज़्ज़त और अमानत की भी उसी तरह उन दरिंदों में हिफाज़त करवाइएगा। आमीन। कहते साथ ही वो उठा और बूट्स पहने गन्स लोड की। कहीं से वैसी घबराहट नहीं झलक रही थी। एक अजीब सा इत्मीनान था उसके चेहरे पर। वापस मीटिंग रूम में जब वो पहुंचा, सब ऑलरेडी यूनिफॉर्म में तैयार खड़े थे। उसने नक्शे पर मुख्तलिफ एरियाज़ को हाईलाइट किया जहाँ जहाँ से उन्होंने उस पूरे फार्म हाउस को घेरे में लेना था। सुफियान ने इतनी देर में फ़हीमा वाली चिप को छोटी छोटी डिवाइसेस के साथ अटैच किया, जिनसे हैंड फ्रीज की मदद से ज़ाद के अलावा 5 और लोग भी जो इस वक्त साइड टीम को लेट कर रहे थे वो वहाँ की गुफ्तगू सुन सकेंगे। मोर रियाज जिस वक्त सब की तैयारी मुकम्मल होगी, ज़ाद ने नारा लगाया। उन सब के चेहरों पर काली स्याहियों के निशान गालों और माथे पर थे। हाय सर। सब एक ज़बान। अप टू डे स्काई सर। सर ने उनके जवाब पर पस्त
کو انگوٹھے اور اونچے کر کے تھمس کا اشارہ دیا۔ I need all of you to be focused and determined your last breath۔ اس نے سب کو موریال اور بلند کیا۔ پاکستان زندہ باد۔ پورا میٹنگ آفس اس نعرے سے گونج اٹھا۔ یہ کہتے ساتھ ہی زار سب سے آگے دروازے کی جانب بڑھا اور اس کے پیچھے ایک قافلہ اپنے عزائم لیے اس رات کی سیاہی کو صبح کے اجالے میں بدلنے چلا۔ رات میں ایک گاڑی مہرسا کے گھر آئی۔ فہیمہ کے ہاتھوں کو رسیوں سے باندھا، اس کے منہ پر ٹیپ لگائی اور آنکھوں پر کالی بٹی باندھ کر ایک گاڑی میں بٹھایا۔ ذات کے وہ بندے جو مہرسا کے گھر کی پہرہ داری کر رہے تھے، انہوں نے اسے اطلاع دی کہ فہیمہ کو لے کر فارم ہاؤس لے جایا جا رہا ہے۔ اس کے پیچھے ایک اور گاڑی نکلی جس میں سرمد چودھری بیٹھا تھا۔ نہ جانے کتنا فیصلہ طے کر کے اور کن کن راستوں سے گزر کر یہ گاڑیاں فارم ہاؤس پہنچی۔ فہیمہ آنکھوں پر پٹی بندھی ہونے کے باعث کسی جگہ کو دیکھ نہیں پائی۔ دو آدمیوں نے اسے گاڑی سے اتارا، ابھی بھی اس کی آنکھوں پر پٹی جوں کی توں تھی۔ کچھ دیر اور چل کر رہائشی حصے میں لا کر ایک بڑا سا لکڑی کا نقش دروازہ کھول کر اسے اندر لے جایا گیا۔ پھر ایک کمرے کے آگے رک کر لاک کھولنے کی آواز آئی اور اسے اندر دھکیل کر اس کی آنکھوں سے پٹی اتاری۔ یوں ہی اس کی نظر سامنے پڑی دو لڑکیاں اور بھی وہاں موجود تھیں۔ دونوں کی حالت بہت بری تھی، جگہ جگہ چہرے پہ انگلیوں کے نشان، بال بکھرے۔ فہیمہ کا دل انہیں دیکھ کر کٹ گیا۔ جیسے ہی بندہ وہاں سے گیا وہ ان کی جانب بڑھنے لگی، مگر ایک لڑکی نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ فہیمہ نے کچھ نہ سمجھتے اسے دیکھا۔ اس نے ہاتھ پر کچھ لکھا۔ فہیمہ اب بھی نہ سمجھ سکی۔ پھر اس نے دوبارہ لکھا تو اس کی انگلی کے اشارے سے سمجھ آیا کہ وہاں مائکرو فونز فٹ کیے گئے ہیں جو یقیناً ان کی آپس کی گفتگو سننے کے لیے تھے۔ فہیمہ خاموشی سے دیوار کے پاس نیچے بیٹھ گئی۔ کمرہ بالکل خالی تھا، سوائے کارپیٹ کے اور کچھ نہیں تھا۔ سرمد چودھری کے فارم ہاؤس سے کچھ پہلے جنگل سا آتا تھا۔ انہوں نے اس کے اندر جا کر اپنی گاڑیاں روکیں تاکہ سڑک پر جانے والی کوئی گاڑی وہاں کمانڈو کی گاڑیوں کو نہ دیکھ سکے۔ اب گروپ کی شکل میں وہ آہستہ آہستہ جنگل کے راستے سے آگے بڑھ رہی تھی۔ کچھ درختوں میں موجود دوربین کی مدد سے علاقے کا جائزہ لے رہے تھے۔ اس کے فارم ہاؤس کے ارد گرد بہت سے لوگ پہرہ داری پر لگے تھے۔ ذات کے ماتحتوں نے رینگتے ہوئے اس علاقے کو گھیرے میں لے لیا تھا۔ ارد گرد بڑی بڑی گھاس موجود تھی جس میں اس کے رینگتے جسم کے کسی کو رات کے اندھیرے میں پتہ نہیں چل سکتے تھے۔ بغیر کوئی آواز پیدا کیے آہستگی سے کسی سانپ کی طرح وہ آگے بڑھ رہے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں چھوٹے چھوٹے بم کی شکل میں زہریلی گیسز والے بم تھے جن کے پھٹنے اور گرنے کی کوئی آواز نہیں آتی تھی، مگر زمین پر گرتے ہی اس کی پتلی جلی پھٹ جاتی تھی اور اتنی تیزی سے وہ انسان کو بے ہوش کرتی تھی کہ انہیں بچنے یا بھاگنے کا وقت نہیں ملتا تھا۔ ذات کے ماتحت جو درختوں پر بیٹھے ہدایت دے رہے تھے، وہاں کے پہرے داروں کی لوکیشن بتا رہے تھے۔ ان کے بومز کا اشارہ دیتے ساتھ ہی ذات نے اپنے مائکرو فون میں تھرو اور بومز کا حکم دیا۔ انہوں نے خود ایسے ماسک پہن رکھے تھے جس کے باعث وہ گیس ان کے ماسک کو پاس کر کے ان کے ناک میں نہیں آتی تھی۔ بومز پھینکنے کے 2 منٹ بعد جیسے ہی اس کے ماتحت بتایا کہ سب کے سب پہرے دار بے ہوش چکے ہیں، اب وہ فارم ہاؤس کے گرد بنی دیواروں کی پھلانگ اندر جا سکتے ہیں۔ ذات نے اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے سب کو فالو کرنے کا اشارہ دیا۔ اس جادو کی پڑیا کو لے کر آؤ ذرا۔ سرمد چودھری نے صوفے پر بیٹھتے شراب کا گلاس سامنے رکھے ٹانگیں سامنے ٹیبل پر پھیلائے اپنے ماتحت کو کہا۔ ایک ہاتھ میں اس کے سگار اور دوسرے ہاتھ میں بیلٹ تھی۔ تھوڑی دیر بعد فہیمہ کو لے کر آ گیا۔ سرمد چودھری نے اپنی نشے میں ڈوبی آنکھیں اس کے وجود پر گاڑ دیں۔ حسن کی دیوی وہاں کیوں کھڑی ہے، ادھر آنا۔ سرمد چودھری نے اسے اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ وہ دل میں اللہ کے کلام کا ورد کرتی آگے بڑھی۔ کتنی راتیں گزاری ہیں تو نے اس مسٹنڈے کے ساتھ؟ یہی کوئی 15-20۔ فہیمہ نے نظریں نیچے کیے جواب دیا۔ اور اتنی راتوں میں اس نے تجھے اپنی اصلیت نہیں بتائی؟ ایک اور سوال۔ نہیں۔ فہیمہ کے جواب اس نے اپنی غزیلی نظریں اس پر جمائیں اور اس کے مقابل کھڑا ہوا۔ دیکھ تو اتنی خوبصورت ہے کہ تجھ پر ظلم کرنے کو دل نہیں کرتا، مگر میری مجبوری ہے کہ مجھے خوبصورت لڑکیاں وہی اچھی لگتی ہیں جو یہاں سے بے وقوف ہوں۔ اس نے اس کے ماتھے پر اپنی انگلی بچاتے ہوئے کہا۔ خوبصورت اور چلاک لڑکی پر مجھے رحم نہیں آتا۔ اس نے سختی سے فہیمہ کے جبڑے اپنے ہاتھ میں پکڑتے اس کے چہرے کے 2-4 جھٹکے دیے۔ سیدھا بکواس کر کہ تو اس کے ساتھ کس کس ہڈے سے واقف ہے۔ سرمد چودھری کے جواب پر وہ خاموش رہی۔ بکواس کرتی ہے کہ نہیں؟ آپ کی بار وہ حلق پاڑ کر چیخا۔ فہیمہ کی خاموشی ابھی بھی نہیں ٹوٹی۔ اسے اپنی جگہ خاموش اور ڈٹا دیکھ کر اس کا بیلٹ تھاما، وہ ہاتھ گھما پہ در پہ اس نے فہیمہ کے وجود پر کیے یہ دیکھے بغیر کہ اس کے جسم کے کس حصے پر پڑ رہے ہیں۔